अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा इशू टुडे के साथ हाजिर है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अगर हम मौजूदा गवर्नमेंट की बात करते हैं तो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो तवज्जो है हमारी गवर्नमेंट की वो इंडस्ट्री और रियल एस्टेट की तरफ है, लेकिन हमें उसके असरात आम आदमी तक पहुंचते हुए अभी नजर नहीं आ रहे। और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हमेशा ये बात किया करती थी कि इक़्तिदार को निचली सतह पर मुंतकिल किया जाए। और अगर हम निचली सतह की बात करते हैं, चेयरमैनशिप की बात करते हैं या यूनियन लेवल पे बात करते हैं या लेबर की बात करते हैं, तो उसमें हमारी गवर्नमेंट क्या कर रही है। और जहां तक अगर हम अपनी इकॉनमी की बात करते हैं तो 3 साल में हमारी गवर्नमेंट 3 वजीर खजाना चेंज कर चुकी है। ये तजर्बात कब तक होते रहेंगे? इन्हीं तमाम तर बातों पे गुफ्तगू के लिए आज मेरे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब चौधरी जाहिद साहब, जो कि पाकिस्तान स्टेट एजेंट एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। इनके साथ हैं जनाब हमारे मोहतरम मलक वहीद अवान साहब, प्रेसिडेंट लेबर विंग यूनियन के हैं, और साथ ही हैं हमारे जनाब राशिद हमायूं साहब, चेयरमैन साइबो पाकिस्तान। तो मैं जाहिद साहब से बात शुरू करूंगा। अस्सलाम वालेकुम जाहिद साहब। जाहिद साहब, ये बताएं कि जिस तरह आप भी जानते हैं सर कि हमारी गवर्नमेंट रियल एस्टेट की तरफ भरपूर तवज्जो दे रही है, लेकिन अभी तक उसके असरात जो है वो हमें आम आदमी तक पहुंचते हुए नजर नहीं आए। इसकी क्या वजूहात है सर? देखिए जी, रियल एस्टेट के ऊपर जो आपने बात की है कि बड़ी तवज्जो दे रही है, रियल एस्टेट के ऊपर उन्होंने तवज्जो नहीं दी। जब गवर्नमेंट आई तो उससे पहले जो हालात थे, जो नून लीग की गवर्नमेंट थी, तो रियल एस्टेट काफ़ी दबी हुई थी क्योंकि टैक्सेस का बोझ बहुत ज़्यादा उनको लगा दिया गया था। और उसके बाद जब हमारी गवर्नमेंट आई और हमने बड़ी आवाज़ उठाई रियल एस्टेट के ऊपर कि रियल एस्टेट एक ऐसा शोबा है कि रियल एस्टेट का शोबा जब तरक्की करता है तो लामाला जब प्लॉट्स बिकते हैं रेजिडेंशियल कमर्शियल, तो उनमें फिर वो एक्टिविटी जनरेट होती है कंस्ट्रक्शन की। तो हमने कहा जी रियल एस्टेट के ऊपर आप जो आपने जो टैक्सेस का बोझ है और इन पे थोड़ा सा आप हाथ हल्का करें ताकि रियल एस्टेट का सेक्टर चले, कंस्ट्रक्शन का इंडस्ट्री चलेगी तो आम आदमी को इसका फायदा मिलेगा। वो इंडस्ट्रीज से चलती है और आपने सुना होगा कि 40 से 45 इंडस्ट्री, कुछ लोग 60-70 इंडस्ट्रीज कहते हैं, वो बिला वास्ता या बिल वास्ता इसके साथ मुंसलिक हैं। ठीक है। तो गवर्नमेंट ने खैर पहले 2 साल तो बिल्कुल भी इसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं थी, लेकिन फिर उनको ख्याल आया कि नहीं, मुल्की मीशत जो है वो लोकल इंडस्ट्रीज से ही चलेगी। और जो रोजगार इन्होंने एक नारा लगाया था 1 करोड़ नौकरी और 50 लाख घर, तो उसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कंस्ट्रक्शन पैकेज दिया जिसके असरात बड़े अच्छे रहे। और जब वो पैकेज अनाउंस हुआ तो आपने देखा होगा कि सरिया सीमेंट में बेतहाशा उसकी डिमांड में इजाफा हुआ और एक आम आदमी को रोजगार मिला और रियल एस्टेट का सेक्टर चला। लेकिन ये खुदा करके उनको अपनी गवर्नमेंट के 2-2.5 साल के बाद ये बात उनको बावर हुई कि नहीं, रियल एस्टेट इंडस्ट्री चलेगी, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलेगी तो मुल्की मैशियत का पहिया चलेगा। ठीक हो गया। राय साहब, आप ये बताएं, चूंकि आप हमारे मजदूर भाइयों की नुमाइंदगी करते हैं, अगर इन 3 सालों की हम बात करते हैं तो मजदूरों के लिए पीटीआई हुकूमत ने क्या किया? सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि जब से पीटीआई की हुकूमत आई है काफ़ी क्राइसिस में है, कोई अपोजिशन का और कोई जिस तरह के मुल्की मसाइल और कुछ मईशत का जो पाकिस्तान पे जो बर्डन था, तो इन सब चीज़ों को साथ लेके हुकूमत चल रही है। तो मजदूरों के लिए, जो गरीब लोग हैं उनके लिए काफ़ी हुकूमत ने इक़दाम किए हैं। जैसे उन्होंने बनाए, जो लोग सड़कों पे सोते थे उनके लिए एक आशियाना टाइप उन्होंने बनाए घर, वो इदारे बनाए, वहाँ पे लोग रहते हैं, उनको वहाँ पे खाना भी मिलता है, उनको वहाँ पे सर्दियों में कंबल रज़ाइयाँ हर चीज़ उनको मिलती हैं। उसके बाद जो सबसे पहला उन्होंने स्टेप लिया है वो जो हमारे सरकारी इदारों में जो मजदूर हैं उनको सबसे पहले जो है वो मकान जो है वो मिल रहे हैं। ये पिछले दिनों उसमें कुरानंदाजी में भी काफ़ी सारे मजदूरों को उन्होंने ये पैकेज दिया और उन लोगों को इस चीज़ से फ़ायदा हुआ। तो अभी जो नेक्स्ट होगा वो जो आम मजदूर हैं उनके लिए भी वो करेंगे और तनख्वाहें भी इनकी जो है मजदूर की जो है वो 18,000 तक इन्होंने की हैं। लेकिन अभी मुल्क जो है वो इस सतह पे नहीं है कि एकदम कोई ऐसा इनकलाबी कदम उठाया जाए। तो मज़ीद 2.5 साल पड़े हैं, देखते हैं इसमें हम आहिस्ता आहिस्ता खान साहब जो है वो कर रहे हैं और आपको उम्मीद है कि आगे बेहतरी होगी इंशाल्लाह। ठीक है। राय साहब, ये बताएं, 3 साल में हम 3 वजीर खजाना चयन कर चुके हैं, इसकी क्या वजूहत है? क्या वजह है कि हम अभी तक सही डायरेक्शन में नहीं जा रहे या और भी कुछ वजूहत है सर?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. اور میں ٹی وی ٹوڈے کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اس ایک امپورٹنٹ ٹاپک کے اوپر جو ہے انہوں نے آج مدعو کیا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ جو ایک یہ ایکسپیرینسز ہیں اکانومی کے اس گورنمنٹ کی طرف سے یہ تو چل رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور کے اوپر کہ جو ایک وزارت خزانہ ہے یہ ساری جو منسٹریز ہیں ان کی ایک مدر ہے کیونکہ تمام جو ملک کا جو دار و مدار ہے اکانومی کا وہ لامحالہ اسی کے اوپر آ کے وہ ٹھہرتے ہیں. تو گورنمنٹ کی طرف سے جیسے اسد عمر صاحب کو لایا گیا اور ان کو یہ تھا کہ گورنمنٹ آنے سے پہلے ہی کہ انہوں نے اپنی تیاری شروع کر دی ہے. ہمارے پاس ایک جو اکانومی کی ٹیم ہے وہ پوری ہمارے پاس جو ہے وہ ریڈی ہے, ہم کام کر رہے ہیں اور ہم سالوں میں نہیں مہینوں میں نہیں ہم دنوں میں اس کے اوپر قابو پا لیں گے. تو انہوں نے 100 دن کا بھی پلان دے دیا کہ 100 دن میں آپ کو بہت واضح اقدامات نظر آ جائیں گے کہ معیشت جو ہے نا وہ ایک اچھی اور ٹیک اوور جو ہے نا سچویشن میں آ جائے گی. لیکن انفارچونیٹلی یہ صرف ایک دعوے اس وجہ سے تھے کہ جب آپ گورنمنٹ میں نہیں ہوتے ہیں تو آپ اس کے اور باتیں ہوتی ہیں, لیکن جب آپ پریکٹیکلی آتے ہیں تو یہ اس وقت چیزیں ڈیفرنٹ ہوتی ہیں. تو آنے میں یہ پرابلم ہے ابھی گورنمنٹ کے ساتھ کہ ان کو چیزیں جو ہیں ابھی تک کوئی صحیح سمجھ میں ان کو نہیں آتی ہیں اور نہ ان کو ابھی تک کوئی ایسی ڈائریکشن کوئی ان کو پتہ چلا کہ بھئی ہماری کیا ڈائریکشن ہے. تو یہ ایک جو ہے نا یہ ایک المیہ ہے. باقی آپ یہ دیکھیں کہ جو اسٹیٹ بینک ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان اصل میں وہ ریگولیٹر ہے ملک کے اندر جو مہنگائی کو کنٹرول کرنے کا اصل ریگولیٹر وہ ہے کیونکہ وہ پالیسی ایک وضع کر کے دیتا ہے. تو وہ ہمارے ملک میں وہ جو کنٹرول ہے وہ انفارچونیٹلی وہ ہمارے جو اسٹیٹ بینک ہے وہ IMF کے کنٹرول میں. بالکل پہلے گورنمنٹ نے یہ کہا ہم IMF کے پاس نہیں جائیں گے, انہوں نے اعلان کر دیا. حالانکہ یہ ایک قسم کی ایک شطرنج کی چال ہوتی ہے, ایسی چیزیں سیکرٹ رکھنی چاہیے. اگر آپ نے نہیں بھی جانا تھا تو آپ کو یہ ڈسکلوز نہیں کرنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے. لیکن اب IMF کو بھی یہ پتا تھا کہ یہ اس قسم کی کر رہے ہیں تو یہ بعد میں جب ہمارے پاس آئیں گے تو پھر ہم ان کے اوپر اپنی جو شرائط ہیں وہ امپوز کریں گے ان کے اوپر. تو وہ بھی ان کا ویٹ کر رہے تھے. تو جب یہ پھر اس کے بعد فیل ہوئی ہے گورنمنٹ اس کے اوپر اور ان کو IMF کے پاس پھر جانا پڑا تو انہوں نے جو ان کو 2% کے اوپر جو وہ انٹرسٹ ریٹ کے اوپر دے رہے تھے وہ ان کو پھر 8% کے اوپر انہوں نے کہا کہ آپ اس کے اوپر آئیں. تو جب اس طریقے کے ساتھ جو ہے یہ ایک ہوا تو یہ ایک بیسیکلی جو ایک ڈیزاسٹر تھا ہماری اکانومی کے ساتھ پہلے یہ ہوا جس کی وجہ سے مہنگائی میں اور اضافہ ہوا اور اسد عمر صاحب کو پھر ریپلیس کرنا پڑا. ٹھیک ہو گیا. تو پھر جو اسٹیٹ بینک ہے اس کا بھی جو ہیڈ ہے اس کو بھی پھر چینج کرنا پڑا IMF کے اوپر. اور اس کے بعد جو وہ منسٹر صاحب تھے ہمارے ان کو بھی چینج کرنا پڑا اسی وجہ سے. اور چیئرمین FBR بھی ہمیں انہی کی ڈکٹیشن پہ لگانا پڑا. اور یہ سارے جو بحران ہم دیکھ رہے ہیں اسی وجہ سے انہیں پاکستانی عوام سے کوئی نہیں دلچسپی. انہیں یہ ہے کہ ہماری ریکوری کیسے ہوگی. ٹھیک ہو گیا. چلے راج صاحب میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں. جو صاحب یہ بتائیں کہ گورنمنٹ اس کو انڈسٹری تو کہتی ہے لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے لیے کوئی وزارت نہیں ہونی چاہیے سر جہاں پہ آپ لوگوں کے مسائل کو ترجیح بنیادوں پہ حل کیا جائے؟ بالکل جی, انہوں نے کنسٹرکشن کو تو انڈسٹری کا درجہ دے دیا ہے لیکن ہمارا جو پرزور مطالبہ ان سے وہ یہ ہے کہ ریل اسٹیٹ کو بھی انڈسٹری کا درجہ دیا جائے. اور کیونکہ ریل اسٹیٹ کا سیکٹر چلے گا تو آپ کی کنسٹرکشن ہوگی چلے گا. بالکل ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہے. انہوں نے ابھی ایک میرا خیال دبئی طرز کی کہ اس کو کیا ریرا اس کو کہہ رہے تھے کہ یہ ریگولیٹری اتھارٹی ایک بنا رہے ہیں لیکن وہ کاغذات میں تو ہے عملی طور پر نہیں ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ ایک ریل اسٹیٹ کے اوپر ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہو, اس کے کوئی بائی لاز ہوں, ان کے مطابق یہ ساری انڈسٹری ریل اسٹیٹ کا جو سیکٹر ہے ان کو چلائیں. ہم خواہش کر رہے ہیں کہ یار تمام ریل اسٹیٹ ایجنٹ رجسٹرڈ ہونے چاہیے. ان کی جو کمیشن ہے اس کو وہ بھی ان کا بھی اس کے اوپر بھی اطلاق ہو تاکہ ہم اگر کوئی کلائنٹ آتا ہے تو اس کو بھی ہم اپنا سرٹیفکیٹ دکھا سکیں, اس سے پوری کمیشن لے سکیں. اور ایک یہ ریگولر ادارہ ہونا چاہیے. ہم چاہ رہے ہیں لیکن گورنمنٹ جو ہے وہی ان کے مسائل ہیں. کبھی FBR کے نوٹسز آ جاتے ہیں, وہی فیٹف اور وہی IMF اور وہی ساری چیزیں ہیں. تو یہ ایک طرف پرائم منسٹر کنسٹرکشن پیکج دیتے ہیں کہ ہم نے یہ انڈسٹری چلانی ہے, ہم نے ملک چلانا ہے, ہم نے غریبوں کو روزگار دینا ہے. اور دوسری طرف یہ ریل اسٹیٹ کے اوپر ایسے کالے قوانین لے کے آ رہے ہیں کہ جی ایک بندے کا ڈیٹا اکٹھا کریں, یعنی کہ ہمیں یعنی کہ وہ جو کام FBR کا ہے
وہ ہمارے ذمہ لگا رہی ہے. وہ آپ کے ذمہ تو وہ ہمیں تو ابھی یہ دو قسم کی پالیسی چل رہی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی کام کریں, اور دوسری طرف ہمیں پیچھے سے وہ کھینچ بھی رہے ہیں کہ آپ کو کام بھی نہیں کرنے دینا. تو ہمیں ابھی تک تو خیر سر جو آپ کی ایسوسیشن ہے, کیا اس سلسلے میں وہ کوئی کردار ادا نہیں کر رہی؟ سر بالکل جی, ہماری ایسوسیشن جو ہے, جو پی ایچ کے چیئرمین ہے جنرل ریٹائرڈ انور علی حیدر, ان کے ساتھ بھی ہماری میٹنگز ہوتی رہتی ہیں. ان کو ہم نے اپنی تمام تر تجاویز دی ہیں. ایف بی آر کے ساتھ ہماری میٹنگز ہوئی ہیں, ان کو اپنی تجاویز دی ہیں. ڈی این بی ایف جو ابھی نوٹسز تمام ریل اسٹیٹ ایجنٹ کو آ رہے ہیں, ان کے جو ہیڈ تھے ان کے ساتھ ہماری میٹنگز ہوئی ہیں کہ کس طرح جب تک ریل اسٹیٹ کا سیکٹر نہیں چلے گا, کنسٹرکشن کا جو آپ نے پیکج دیا ہے تو وہ بالکل زیرو ہو جائے گا. جو پرائم منسٹر کا ویژن ہے وہ بالکل اس کے ختم ہو جائے گا. تو ابھی تک تو بالکل ایسی ہے کہ ہمیں خود سمجھ نہیں لگ رہی کہ پالیسیز کس طرف جا رہی ہیں. ٹھیک ہو گیا. راج صاحب یہ بتائیں کہ اگر ہم پچھلی حکومتوں کی بات کرتے ہیں تو پچھلی حکومتوں میں یہ بتائیں کہ مزدور کو سب سے زیادہ مشکلات کیا تھی, اور چونکہ موجودہ حکومت کی آپ نمائندگی کرتے ہیں تو اس حکومت کے آنے کے بعد کیا مزدوروں کی زندگی میں کچھ بدلاؤ آیا؟ جی ابھی تو ان کا ٹائم ہی تھوڑا گزرا ہے, لیکن سر 3 سال تو بہت ہوتے ہیں. اب آپ کتنا آگے, کتنا 1 سال بعد تو الیکشن اناؤنس ہو جاتے ہیں. دیکھیں نا کہ ہمارا 1 سال جو ہے وہ یہ کووڈ کے اس کے ہو گیا. اس میں کافی سارے جو لیبر تھی ان کو روزگار نہیں ملا, گھروں میں وہ بیٹھے رہے, ان کے لیے کافی سارے مسائل کریٹ ہوئے. پھر حکومت نے ان کے لیے یہ کیا کہ 12-12 ہزار کا ایک پیکیج تھا ان لوگوں کو دیا. ابھی پھر یہ ایک تیسری لہر آئی ہے, اس میں بھی یہ پتہ نہیں ہے, اللہ کرے یہ جلد ختم ہو جائے اور لوگوں کے مسائل ختم ہو جائیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ غریب کے لیے انشاءاللہ, مزدور کے لیے ضرور عمران خان صاحب کچھ نہ کچھ سسٹم کریں گے. ہماری جو آگے ٹیم ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں وہ ٹیم جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارے جو لیڈر ہیں, ہمارے جو قائد ہیں, وہ اس ملک کے لیے ٹھیک ہیں, اس ملک کے لیے اچھا سوچتے ہیں. اور جو آگے ٹیم ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس چیز میں جو ہے وہ پورا نہیں اتر رہی. جب تک ہماری ٹیم مضبوط نہیں ہوگی اور ہم لوگ جو ہیں یہ جو ٹیکسز نہیں دیں گے, یہ ان چیزوں سے جو ہم وہ چھڑا رہے ہیں, جان چھڑا رہے ہیں, جب تک ہم اس چیز پہ نہیں آئیں گے تو اس ملک میں تو 70% جو ہے وہ غریب ہے اور مزدور ہیں, اور باقی جو 30% ہے وہ اشرافیہ میں آتی ہے, اس میں وہ لوگ آتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ایک بہت بڑا 60-70 سال سے جو ہے مزدور کو کوئی یہاں پہ وہ نہیں ملا ریلیف, پچھلی حکومتوں میں بھی نہیں ملا. تو ابھی یہ خان صاحب نے جو ہے اس میں دیکھیں کافی سارے انہوں نے ایسے اقدامات کیے ہیں جو غریب لوگوں کے لیے ہیں. ٹھیک ہو گیا. راج صاحب یہ بتائیں کہ اس وقت ہم گرے لسٹ میں, سر یہ ہماری عوام ذرا جاننا چاہیے کہ گرے لسٹ میں ہونے سے کیا نقصانات ہیں, اور اگر ہم اس سے باہر آتے ہیں تو ہمارے ملک کو کیا اکانومی کو بہتری آئے گی اس میں؟ دیکھیں جو گرے لسٹ ہے پاکستان میں, اس کے ٹوٹلی جو امپیکٹ ہے وہ ہماری اوور آل اکانومی پہ پڑتا ہے. کہ اگر ہم گرے لسٹ میں ہیں تو گرے لسٹ سے اب پاکستان جو ہے ایک میڈل میں ہے. اب ہمیں یہ خطرہ لگا رہتا ہے کہ ہم گرے سے بلیک میں نہ چلے جائیں. یہ ساری جو ہماری جو ایفرٹ چلتی ہے وہ ساری اسی کے لیے چلتی ہے کہ ہم اس پہ نہ چلے جائیں, تاکہ ہمارے پر سینکشنز اور نہ جائیں. تو گرے لسٹ میں یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل جو کمپنیز ہیں, بڑی جو انویسٹرز ہیں, وہ یہ واچ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ ملک یہ جو ہے یہ آپ کا وائٹ لسٹ میں ہے, گرے لسٹ میں ہے یا بلیک لسٹ میں ہے. ٹھیک ہے. وہ اگر تو ملک جو ہے وہ آپ کا گرے لسٹ میں بھی نہیں ہے, بلیک لسٹ میں بھی نہیں ہے, تو وہ ان کا کانفیڈنس لیول بلٹ اپ ہوگا, وہ آگے آ کے انویسٹمنٹ کریں گے. جیسے کافی ساری آپ نے دیکھا کہ چائنیز کمپنیز جو ہیں وہ بے تحاشا پاکستان میں آئیں جب پاکستان گرے لسٹ میں اس کا نام نکل گیا تھا. اسی طرح ٹرکش کمپنی تھی, وہ آئی, ایک ٹرکش برانڈز کا بڑا گروپ ہے وہ پاکستان میں آیا. تو اسی طرح بے تحاشا جو گروپس ہیں وہ اس طرح پاکستان میں آئے اور انہوں نے انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر کی. لیکن اب دوبارہ چونکہ پاکستان کو انفارچونیٹلی گرے لسٹ میں کچھ انٹرنیشنل جو ہماری پولیٹکس ہے اس کی وجہ سے یا پاکستان سے کوئی ایسی جو غیر واجب ڈیمانڈ ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کی اسپیشل, کہ وہ پاکستان کو پریشرائز کرنے کے لیے, اپنی شرائط منوانے کے لیے انہوں نے ایک تلوار پاکستان کے اوپر لٹکا کے رکھی ہوئی ہے. اور اسی وجہ سے یہ جو فیٹف کا آخری اجلاس ہوا اس میں انہوں نے پھر یہ ڈیفر کر دیا. اس سے پہلے بھی انہوں نے پاکستان کو ڈیفر کر دیا. تو یہ ابھی سٹل پاکستان کے اوپر اپنا پریشر بلٹ اپ کر رہے ہیں کہ آپ اس کے اوپر یہ ہماری جو شرائط ہیں جس کے اندر ہمارے
जो एटॉमिक प्रोग्राम है पाकिस्तान का उसके ऊपर, इसके अलावा जो पाकिस्तान में और बाकी जो सियासी पार्टियां हैं उनके ऊपर, और बहुत सारी चीज़ों के ह्यूमन राइट वायलेशन का बहाना लगा के करती हैं। लेकिन जो हमारे मुल्क में जो हमारी आर्मी है माशाल्लाह, हमारी फौज है, वो एक अच्छा किरदार अदा कर रही है हमारे बॉर्डर्स के ऊपर, और हमारी जो इंटरनेशनल जो इस्टेब्लिशमेंट है जो उनके मुकाबले में एक अच्छा थिंक टैंक बनी हुई है। ठीक हो गया। चले जो साहब, क्योंकि सीडीए का आप लोगों के साथ बड़ा गहरा तल्लुक है सर, तो आप क्या समझते हैं मौजूदा गवर्नमेंट के आने के बाद क्या सीडीए के रवैये में कोई तब्दीलियां नजर आई आपको सर? देखिए जी, 2 साल पहले का जो सीडीए था तो हमने यही सोचा और इसी सोच के ऊपर मैंने खुद जी पीटीआई को वोट दिया। ठीक है। असद उमर साहब का हमारा हल्का है, तो हम बड़े खुश हुए कि चूंकि पहले ये होती है कि जी एक एमएनए उनका, एक एमएनए उनका केचातानी होती है। अब तो माशाल्लाह से 3 एमएनए साहिबान जो हैं वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ से जी। तो हमें बड़ी ये शुनीद थी और बड़ी उम्मीद थी कि जो जनाब सीडीए जब अब तो बड़ा ऐसा इदारा बन जाएगा कि जो एक बेहतरीन किरदार अदा करेगा इस्लामाबाद को बनाने में। लेकिन मैं बड़ी बदकिस्मती से ये मैं बात करूंगा कि सीडीए जो है वो जो जिसको हम उर्फ आम में करप्शन डेवलपमेंट अथॉरिटी कहते हैं, उसका रवैया मजीद बदतरीन हो गया, बदतर से बदतरीन हो गया। पहले जो पिछला दौर था पिछली गवर्नमेंट का, जिनको ये मोर्दे इल्जाम ठहराते हैं और बड़ी करप्शन की ये बात करते हैं, तो उस वक्त जो सीडीए में काम 5000 में होता था, इस वक्त लोग रोते हैं, रियल एस्टेट एजेंट जो वहां पे ट्रांसफर्स कराने जाते हैं वो कहते हैं वही एनडीसी जो 10,000 रुपए में होती थी पिछली गवर्नमेंट में, अब 50,000 में होती है। तो करप्शन की रेशो बढ़ी है सीडीए में, कोई पुरसाने हाल नहीं है। आप कोई काम चल जाए, एक फाइल एक जगह पे दूसरी जगह पे, जो मेंबर साहिबान है और जो चेयरमैन साहब ऊपर बैठे हुए हैं वो निचले तबके को रोजाना बुला के डांट डिपट तो बहुत करते हैं, लेकिन अल्लाह की रहमत से वो जो निचला तबका है ना, उनके ऊपर जो एक वो बिल्कुल उनकी तो बात ही नहीं सुनते हैं। वो जनाब एक फाइल दूसरी जगह पे उठाने पे भी किसी ना मेंबर की चल रही है वहां पे, ना चेयरमैन की चल रही है। हमें जाती एक्सपीरियंस होता है, हम वहां पे जाते हैं किसी काम के लिए जाते हैं, लेकिन वहां पे करप्शन की रेशो बढ़ चुकी है और वो इस वक्त जो है इस्लामाबाद के अंदर उसका जो इमेज है वो बड़ा खराब हो चुका है। वहां पे जो इन्वेस्टर है वो यहाँ से अब सोसाइटीज की तरफ रुख कर रहे हैं, क्योंकि एक भी मिसाल नहीं है सीडीए में, कोई एक भी मिसाल बता दें कि इन्होंने कोई एक सेक्टर डेवलप किया और पिछले 15-20 सालों में कोई एक जगह इन्होंने ऐसी मिसाली बनाई हो। तो लोग सीडीए से भजन होके वो जा रहे हैं अब हाउसिंग सोसाइटीज की तरफ जो अच्छा काम कर रही हैं उनकी तरफ जा रहे हैं। तो सीडीए से हम बिल्कुल मुतमईन भी नहीं है और वहाँ पे करप्शन की रेशो बड़ी है। सर मुख्तसर से गवर्नमेंट को क्या कहेंगे सीडीए के मतलब आप क्या पैगाम देंगे? बस जी, मैं सीडीए गवर्नमेंट को नजर आ रहा है, एमएनए साहिबान जो हैं उनको नजर आ रहा है कि वहाँ पे क्या हालात हैं, उनका पूरा स्ट्रक्चर ही चेंज करना चाहिए जी सीडीए का। पहले तो ये मेयर और सीडीए की लड़ाई चलती रही, वहाँ पे जनाब वहाँ पे बैठे वो असल में कोई एमएनए वहाँ पे बैठे, कोई मिनिस्ट्री जो पहले तारिक अफजल साहब के पास मिनिस्ट्री थी, मेरा ख्याल गालबन वही जो चार्ज है वो हमारे बड़े अच्छे यंग लीडर हैं जनाब अली अवान साहब, उनके पास है। लेकिन बुरा हालत है, स्ट्रक्चर चेंज करें बिल्कुल, इसको तमाम सीडीए का जो सिस्टम है उसको ऑनलाइन करें। आप अगर जाते हैं, आप आईडी कार्ड बनाने जाते हैं तो कितना अच्छा सिस्टम, एक जगह से दूसरी जगह 5 मिनट में आपका आईडी कार्ड बने। बिल्कुल ठीक है, और हर चीज ऑनलाइन के ऊपर आ रही है। तो सीडीए में क्यों हम एक फाइल के पीछे घूमते हैं और एक फाइल के ऊपर पहिए, आपको वो मलक रियाज की बड़ी वो मिसाल मशहूर है कि पहिए लगाने पड़ते हैं जी। तो इन पहियों का सिस्टम खत्म करें, सारा सिस्टम एनडीसी बीसीएस और तमाम बिल्डिंग बाय लॉज जो है वो हर चीज को ऑनलाइन के ऊपर लेके हैं, घर बैठे लोग अपना काम करें। ठीक हो गया, मेरी तो ये तजवीज है। बिल्कुल ठीक है। राय साहब, अगर पीटीआई की हुकूमत से लोगों को शिकायत है वो यही है कि महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, और खासतौर पे अगर सबसे ज्यादा मुतासर है तो हमारा मिडिल क्लास तबका और खासतौर पर लोअर तबका। तो इस वक्त जो महंगाई है खासतौर पर पीटीआई की हुकूमत की वजह से जिसपे कंट्रोल नामुमकिन हो चुका है उनके लिए, तो आप क्योंकि लेबर के पास हैं तो उनके पे क्या गुजर रही है? हाँ, ये बात आप ठीक कह रहे हैं, इस बात को हम भी महसूस कर रहे हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है और गरीब आदमी के लिए जो है वो ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो गया है। तो इस पे तो हम भी वक्तन फ़क्तन इस पे हम भी आवाज़ उठाते हैं, क्योंकि हम भी एक मिडल तबके से हैं, तो एक मजदूर की आवाज़, लेबर की आवाज़ है हम लोग, तो ज़ाहिर है हमें इस पे
फिलहाल तो ये है कि हमारी जो लेबर मिनिस्ट्री है उसमें काफ़ी सारे जो सरकारी इदारे हैं उनमें काफ़ी सारी फंडिंग की गई है, जिसमें एक कार्ड होता है, सिक्योरिटी कार्ड होता है उनके जो लेबर के लिए, और जो उनकी बच्चियों की शादियां होती हैं उनके लिए, फिर उसके बाद उनके जो घरों के लिए अलाउंस होता है, इस तरह के पैकेज किए गए हैं। लेकिन मुल्क फिलहाल इस काबिल नहीं है, मैं समझता हूँ कि एक कोई इनकलाबी इक़दाम किया जाए। आहिस्ता आहिस्ता देखते हैं, हम भी देख रहे हैं हुकूमत की तरफ, और हम भी इस चीज़ को कहते हैं कि खान साहब तक हम अपनी आवाज़ पहुँचाना चाहते हैं ठीक है कि ये जो महंगाई है इसको काइंडली कंट्रोल किया जाए, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा अलमिया है गरीब आदमी के लिए। ठीक हो गया। राज साहब, चूंकि माशियात पे आपकी बड़ी गहरी नजर है सर, जैसा मैंने राज साहब से ही पूछा, आप क्या तजवीज करते हैं गवर्नमेंट को इस महंगाई पे कैसे काबू पाया जा सकता है? देखें, महंगाई जो है ना वो उसके ऊपर ओवर द नाइट काबू नहीं पाया। उसके लिए ये है कि आपको अपनी मुआशी पॉलिसियाँ जो हैं वो आपको दुरुस्त करनी पड़ेंगी और उनकी कॉन्टीन्यूटी जो है उसको फोकस करना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है। राज साहब, चूंकि जून जुलाई में गवर्नमेंट ये भी कह रही है हम बल्दियात की तरफ जा रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं जून जुलाई में बल्दियाती इलेक्शन हो सकते हैं, मुतवक्का है? जिस तरह इस वक्त महंगाई का जोर है तो पीटीआई की हुकूमत जाएगी बल्दियात की तरफ? मुझे तो नहीं लगता 2021 में हो सकता है कि ये करे जी जी, लेकिन उससे पहले तो ऐसे इकदाम करना पड़ेंगे, क्योंकि इस वक्त जो पीटीआई का वोटर है वो काफी जो है वो बदजन है। पीटीआई से बदजन है, और जो वर्कर है वो तो जाहिर है वो तो पीटीआई के साथ है। ठीक है। और मेन चीज ये है कि ये जो महंगाई है इसमें काफी सारा जो किरदार है, ये खुद साख्ता महंगाई है। आप किसी भी दुकान पे चले जाएं, एक का रेट और होगा, दूसरे का और होगा, तीसरे का और होगा। तो इन चीज़ों को जब तक आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो इसके लिए कोई मतलब पॉलिसी नहीं है हुकूमत के पास, और ये जो हमारी जो कमेटियां बनती हैं उनको इख्तियारात नहीं मिलते और फिर वो काम नहीं कर सकती। इसी तरह जो हमारा मजिस्ट्रेसी निज़ाम है वो इतना एक्टिव नहीं है, तो ये भी एक वजह है मेन महंगाई की। तो मैं समझता हूँ कि अगर हम बल्दियाती इलेक्शन में गए तो हमें काफी उसमें नुकसान होगा। ठीक है। राज साहब, आखिर में सर ये बताएं कि जिस तरह अभी स्टेट बैंक की बातें हो रही है, IMF के अंडर उसको करने की कोशिश कर रहे हैं, इस पे आप क्या मुख्तसर कहेंगे सर? देखिए, मुल्क की जो पॉलिसीज हैं हमारी जी वो एक सबसे पहले उसके लिए जो कोशिश होनी चाहिए थी इस प्रेजेंट गवर्नमेंट की, वो एक आज़ाद होनी चाहिए थी कि इसकी मुआशी पॉलिसीज़ को आज़ाद किया जाए और IMF के जो अंडर जो पॉलिसीज़ बनती हैं उससे हट के बननी चाहिए। और यही इनका स्लोगन था कि हम दूसरों की गुलामी नहीं मांगेंगे, हम उनसे डिक्टेशन नहीं लेंगे। तो अब उनकी डिक्टेशन ना सिर्फ लेनी पड़ रही है बल्कि उनके नामजद करदा नुमाइंदों को यहाँ पे गवर्नर स्टेट बैंक भी लगाया जा रहा है, उनको वजारतें भी दी जा रही हैं और इसी तरह चेयरमैन FBR भी उन्हीं के लगाए जा रहे हैं। ठीक है। तो इसलिए मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि जो इस टाइम पाकिस्तानी अवाम जो कि एक महंगाई के बहुत ज़्यादा एक किस्म के गर्दाब में फंसी हुई है, इसको निकालने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, मैं फिर आपसे ये गुजारिश करूँगा कि हमारे मुल्क की जो इंडस्ट्रियल और इकनॉमिक ग्रोथ को एक बढ़ाया जाए। ठीक है। उसके लिए आसान पॉलिसीज़ दी जाएँ और जो टैक्स की हरासमेंट है इसको ख़त्म किया जाए। और इसी तरह जो जैसे कि इन्होंने बताया जाहिद रफ़ीक साहब ने रियल स्टेट का जो शोबा उसके जो इन्होंने प्रॉब्लम बड़े अच्छे तरीके से इन्होंने बयान किए हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि जो रियल स्टेट का जो एक इंडस्ट्री है ये कंस्ट्रक्शन से जैसे लिंक्ड है, इन्होंने फरमाया, तो ये एक तकरीबन 45 के जो इंडस्ट्रीज़ है मेन हब इंडस्ट्री वो इससे लिंक्ड है। इस सारे को ये एक चैनलाइज करें प्रॉपर और इंडस्ट्रियल ग्रोथ और एग्रीकल्चर ग्रोथ के ऊपर ये जाएंगे तो जब मुल्क में डोमेस्टिक प्रोडक्शन आपकी ज़्यादा होगी, इसी तरह आप जो है एक्सपोर्ट्स के ऊपर जो बिजनेसमैन है उनके लिए आसान पॉलिसीज लाएं और उनको आसान तरीके के साथ लोगों को एक गाइड किया जाए कि कैसे हमने अपना एक्सपोर्ट एक बंदा एक अच्छा एक्सपोर्टर बन सकता है। ठीक हो गया। कैसे हम अच्छे तरीके के साथ हम अपनी जो हमारी एग्रीकल्चर ग्रोथ है हम उसको किस तरीके के साथ बढ़ा सकते हैं, हम अपने जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है हम उसको किस तरीके के साथ अच्छे तरीके से बढ़ा सकते हैं, ताकि जो हमारे लोग हैं जिन लोगों को जो एक्सपोर्ट की जिन लोगों को ट्रेनिंग लेनी है, जो आम ले मैन है, जो कम लोग हैं बहुत ज़्यादा, वो सारे इस पे आएँ
اور آके تو اس ملک کے جو ہماری پروڈکشن ہو جب اس میں اضافہ ہوگا تو ہم اپنی ایکسپورٹ بڑھائیں گے تو لامحالہ ہماری جو اکانومی ہے وہ بڑھے گی. جب ہماری اکانومی بڑھے گی تو یہ IMF کے چنگل سے یہ نکلے گی. ٹھیک ہے. تو جب یہ IMF کے چنگل سے نکلے گی تو ہمارا اسٹیٹ بینک بھی نکلے گا اور ہمارے جو ٹیکس جو ہمارے پر وہ لگائے جاتے ہیں ان نیسیسری اس سے ان میں بھی کمی. جو بالکل گیس بجلی پیٹرول کھانے پینے کی چیزیں یہ لامحالہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کے تحت یہ سب نیچے آئیں گی. بالکل ٹھیک ہوگا. جو سب آخر میں مختصر سی سر جی آپ یہ بتائیں گورنمنٹ کو کیا پیغام دیں گے سر؟ کیا جو گورنمنٹ کنسٹرکشن اور ریئل اسٹیٹ کے جو بھی ڈیسیژن کرتی ہے آپ لوگوں کو ان بورڈ لینا چاہیے؟ دیکھیں جی بالکل کلیئر میں کہوں گا کہ عمران خان صاحب نے بڑا اچھا سٹیپ لیا کنسٹرکشن کا پیکج دے کے. میں بالکل ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور یہ ان کا بڑا اچھا سٹیپ تھا. لیکن بدقسمتی سے ادارے ان کے سٹیپ کے اوپر ساتھ نہیں دے رہے. ٹھیک ہے. NOCs کی پرابلم ہے. آپ چلے جائیں اداروں میں تو آپ کو چکر لگا لگا کے خوار ہو جاتے. تو وہ اس طرح اس کنسٹرکشن پیکج کا فائدہ نہیں مل سکا, نہیں پہنچ سکا جس طرح ان کا ذہن تھا, جس طرح ان کی خواہش تھی. تو میرا گورنمنٹ کو اور پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو یہی پیغام ہے کہ پالیسیز کو آسان کریں, NOC کے سسٹمز کو آسان کریں. جو ادارے ہیں RDA, CDA, انویس ایسا سسٹم لائیں, ون ونڈو آپریشن ہو, بندہ جائے اپنی فائل دے اگلے دن اس کا کام ہو جائے. پھر ہی کنسٹرکشن پیکج کا فائدہ ہوگا اور ملک کی معیشت انشاءاللہ اس سے بڑھے گی. بہت شکریہ چودھری صاحب. ناظرین جیسا کہ آپ نے میرے تینوں مہمانوں کی بات سنی, فیصلہ آپ پہ چھوڑتے ہیں. میں آپ تینوں مہمانوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنی قیمتی مصروفیات میں سے ٹائم نکال کر ہمیں ٹائم دیا. اسی کے ساتھ ناظرین اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.